करीबन 15-20 मिनट के बाद दोबारा टेलीफोन बजा। ज्ञानी ने झपट कर रिसीवर उठाया। बको, शायद लाइन पर सिवाय मखसूस लोगों के और कोई उससे बात नहीं कर सकता था, तभी तो वो उससे खिताब कर रहा था। दूसरी तरफ से चंद लम्हे बात सुनने के बाद एक शफाक मुस्कुराहट उसकी मूंछों के घने बालों में छुपे होंठों पर फैल गई। शाबाश, मैं तुम्हारा मुंतजिर हूँ, ये कहकर उसने रिसीवर क्रेडल पर रख दिया। गद्दार आ रहा है, ये फिक्रा उसने पहली मर्तबा ओमा से मुखातिब होकर कहा था। ओमा अपनी जगह से अचानक उछलकर खड़ी हो गई। उसका चेहरा शिद्दत जज्बात से चमक उठा, जैसे उसे बहुत बड़ी खुशखबरी मिली हो। मुझे अभी तक इस बात की समझ नहीं आई थी कि आखिर वो इस खबर पर इतनी खुश क्यों हो गई, और जब बासु आया तो मुझे उसकी वो हरकत समझ में आ गई। बासु नाटे कद और गठे हुए जिस्म का एक बंगाली था, जिसके चेहरे पर लिखा था कि वो इंसानों की किसी बदतरीन नस्ल का नुमाइंदा है। ज्ञानी के साथ ही उसे खुले हाथों यहाँ लाए थे। ज्ञानी के ग्रोह के किसी आदमी को महज इतना हुक्म पहुंच जाना ही काफी था कि ज्ञानी जी ने उसे याद किया है। खा उसे इस बात का इल्म भी हो कि वहां जाना जान से हाथ धोने के मुतरादिफ होगा, फिर भी किसी की मजाल न थी कि उसके हुक्म के आगे दम मार सके। आने वाले के चेहरे से खूंखारी टपकती थी, लेकिन जैसे ही ज्ञानी के आदमी उसे अंदर धकेल कर बाहर निकले और उसकी नजरें ज्ञानी से टकराईं, यूं महसूस हुआ जैसे किसी ने उसकी रूह कब्ज कर ली हो। तुम ही ने भाटिया को खबर दी? ज्ञानी के लहजे से खूंखारी साफ आया थी। वो बोला, ना ज्ञानी जी, मैं तो उसके मुंह से लफ्ज भी ठीक से नहीं निकल पा रहे थे। ओमा उसके अंदर आते ही उसके पीछे आकर खड़ी हो गई थी। फिर उसने बासु के गिर्द एक चक्कर इस तरह काटा जैसे कोई आदमखोर चुड़ैल किसी दहशतज़दा बच्चे का खून पीने से पहले उसके खौफ से लुत्फानंदोज हो रही हो। शट अप! ज्ञानी की एक ही धाड़ ने उसे जैसे मफलूज कर दिया। ओमा देवी, ज्ञानी ने इस मर्तबा बड़े नर्म लहजे में उसे मुखातिब किया था। उसने अपने दोनों हाथ जोड़ दिए। जी महाराज। ज्ञानी बोला, इसकी जबान से सच उगलवाओ। जो ही ये फिक्रा ज्ञानी के मुंह से निकला, बासु के अंदर जैसे कोई टेप रिकॉर्डर चलने लगा। नहीं, परमात्मा की सौगंध, काली की सौगंध, ये झूठ है, ये झूठ है। उसकी घिघियाहट पर ज्ञानी और ओमा के यक्के बाद दीगरे गूंजने वाले सफा कह कहे गालिब आ गए, और मैंने एक मर्तबा फिर बिजली कड़कने का मंजर देखा। ओमा माहिर जिम्नास्टरों की तरह उसके कंधों पर दोनों हाथ जमाकर उसके सर पर से गुजरती उसके सामने आ गई। उसने बिजली किसी फुर्ती से बार बार पैंतरे बदल कर मुख्तलिफ एक्शन दिखाए। हर मर्तबा जब वो पोज बदलती, बासु सहम कर पीछे हट जाता। पीछे हटता हटता अब वो कमरे की दीवार से आ लगा था। मुझे तो जैसे सांप सूंघ गया हो। मैं अपनी कुर्सी में धंसा हैरत से ये नजारा कर रहा था। ज्ञानी भी चूहे बिल्ली के इस खेल से लुत्फानंदोज हो रहा था। जय काली! ओमा की गैर मानूस सी आवाज सुनाई दी, और उसके साथ ही बासु के मुंह से ऐसी कराह निकली जैसे उसे ज़िबाह किया जा रहा हो। खुदा की पनाह! मैं तो नजर भर कर उसके चेहरे को भी न देख सका। उसके स्याह चेहरे पर सुर्ख गाढ़े खून की लकीरें तैर रही थीं। ओमा के नाखून रंगीन हो रहे थे। वो वाकई उस वक्त खून पीने वाली काली माता नजर आ रही थी। बासु का मुंह नोचने का ये अमल उसने यक्के बाद दीगरे 2-3 मर्तबा दोहराया। शायद ये कमरा खुसूसी साउंड प्रूफ था, वरना ज्ञानी भी इस तरह मुतमईन होकर ना बैठा रहता। सच बताओ, सच, वरना ओमा तुम्हारी जान सिसका सिसका कर निकालेगी। ज्ञानी अपनी जगह बैठा बैठा धाड़ा। बासु बोला, मुझे माफ कर दो, भगवान के लिए। बासु ने चाहा कि जमीन पर झुककर ओमा के पांव छू ले, लेकिन दूसरे ही लम्हे वो उलटकर दूसरी तरफ जा गिरा। ओमा ने उसके चेहरे पर जोरदार लात जमाई थी। खून से उसके कपड़े भीगने लगे। अब शायद उस पर दीवानगी का दौरा पड़ा था, क्योंकि वो चीखता चिल्लाता दोनों हाथ आगे की समत फैलाए ओमा का गला घोंटने के लिए उसकी तरफ बढ़ रहा था। लेकिन वो कोई जमीनी मखलूक तो थी नहीं। नजर उस पर कैसे ठहरती। जय काली! दोबारा उसकी खूनी ललकार गूंजी। बासु की हसरत दिल ही में रह गई। इस मर्तबा ओमा ने जोरदार पंच उसके पेट में मारा था। ओमा की हर जरब पर ज्ञानी के मुंह से नफरत की चिंगारियां निकल रही थीं। और मारो, और मारो। मैं अभी तक कोई फैसला न कर पाया था। ये खूनी ड्रामा बतौर एक इंसान मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त था, लेकिन जिन लोगों के दरमियान मैं बैठा था वो शायद ऐसे खेल रचाने के आदी थे। बासु ने भी अपनी जिंदगी में जाने खुद कितने बेगुनाहों को सिसका सिसका कर यूं मारा होगा, जो अब कुदरत उसे इस अजियतनाक मौत से दो चार कर रही थी। मैं ये भी सोच रहा था कि ज्ञानी आत्मा सिंह ने मेरी मौजूदगी में आखिर ये सब कुछ क्यों किया था। जाहिर है इसकी भी कोई वजह होगी। अगर उसे मेरी शख्सियत पर कोई शक हो गया था और उसने कमजोर इंसानी फितरत को एक्सप्लॉइट करके कोई अंदाजा कायम करना चाहा था, तब भी मेरे लिए खामोश और लाताल्लुक रहना ही बेहतर था। दूसरी सूरत में मुमकिन है उसने मुझे
जांचने के लिए ही ये तमाशा यहाँ करवाया हो और मेरे मुमकिन रद्द अमल से कोई नतीजा अखज करना चाहता हो। अगर ऐसी बात थी तब भी मैं उसे अपने कमजोर होने का एहसास क्यों होने देता। ये थीं वो मसलहतें जिन्होंने मेरी जबान और हाथों पर ताला लगा दिया था और मैं भी बज़ाहिर ज्ञानी आत्मा सिंह की तरह इस सफाकी से महजूज होने लगा। बासु के मुंह से अब मुगल्लज़ात का तूफान उबल रहा था। वो ओमा और ज्ञानी को वहशियों की तरह गालियां बक रहा था। जवाब में दोनों दरिंदों के कैकहों में मजीद शिद्दत आ गई थी। उन्हें इस खेल में शायद अब ज्यादा मजा आने लगा था। अचानक ओमा फिर अपनी जगह से उछली। इस मर्तबा वो बासु के कंधों पर सवार हो गई। उसकी टांगें किसी ऑक्टोपस की तरह बासु के जिस्म में गड़ गई थीं। अपने दोनों पांव उसके कंधों पर बैठे बैठे उसने मोड़कर बासु की पसलियों में गाड़ दिए। शायद वो उसके गुर्दों पर दबाव डाल रही थी और उसके साथ ही उसने बासु के सर को दोनों हाथों से सख्ती से दबाना शुरू कर दिया। उसने बासु की कुछ मखसूस रगों को दबाकर उसे मुकम्मल बेबस कर दिया था। उसके मुंह से आवाज निकलनी बंद हो गई। फिर उसके हवा में लहराते हाथ भी बेबसी से ढलक गए। अगला मंजर देखकर मैंने वाकई चंद सेकंड के लिए आंखें बंद कर लीं। कड़क की आवाज सुनाई दी और बासु कटे हुए दरख्त के तने की तरह जमीन पर गिर गया। उसकी गर्दन की हड्डी खूनी डायन ने झटका देकर तोड़ डाली थी। ये मखसूस दाव उमूमन कमांडोज ही जानते हैं और बहुत कम मार्शल आर्ट्स के माहिरीन को इसका इल्म होता है, लेकिन वो ये दाव भी जानती थी। इस बात का तो मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। बासु के जमीन पर ढेर होने से पहले उसके जिस्म से लिपटी वो नागिन उससे अलग होकर जमीन पर आ रही। उसने फातिह खिलाड़ियों की तरह गर्दन को हल्का सा खम देकर अपने गुरु घंटाल को प्रणाम किया। ज्ञानी तालियां बजाने लगा। वेल डन। फिर दोनों ने मिलकर फतह बुलाई। मुझे भी बादल नखास्ता वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह कहना पड़ा। बासु की लाश फर्श पर पड़ी थी। उसके मकरू चेहरे पर फैली खून की स्याह लकीरों ने उसे खासा डरावना बना दिया था। फर्श पर उसके लाश के इर्द गिर्द अब खून का तालाब सा बनने लगा था। न चाहते हुए भी मुझे उस तरफ न सिर्फ देखना पड़ा बल्कि ज्ञानी की तरफ देखकर मुस्कुराना भी पड़ा। ओमा टॉयलेट में जा घुसी थी। मैं अभी तक ये सोच सोच कर परेशान हो रहा था कि इस भरे पूरे होटल में ज्ञानी ने कितनी बेदर्दी से इस शख्स को मरवा दिया। लाश कैसे गायब होगी, किसी को शक नहीं होगा क्या? लेकिन ये सब मेरे जाती ख्यालात थे। ये बेबुनियाद वसवसे थे। मेरा वास्ता बड़े काइयां और मक्कार शख्स से पड़ा था। उसके हाथ बहुत लंबे थे, हमारे तसव्वुर से भी ज्यादा लंबे। करीबन 5 मिनट तक इस नाकाबिले बयान अजियतनाक माहौल में ज्ञानी मुझसे बिल्कुल नॉर्मल लहजे में बातें करता रहा। उसने ब्रीफ केस को अब हाथ लगाया था। मुझसे अब उसने मुख्तसरन पिछले वाकयात सुने थे। इससे पहले उसे जैसे कोई बात याद ही नहीं थी सिवाय बासु के, और अब उसे इस बात का जैसे एहसास ही नहीं था कि उसके सामने इस भरे पूरे होटल में खून में लिथड़ी एक लाश भी मौजूद है। थोड़ी देर के बाद ओमा टॉयलेट से बरामद हुई। उसने कपड़े बदल लिए थे। खूनी गुस्ल तो वो पहले ही कर चुकी थी, लेकिन अब शायद खून के धब्बे मिटा कर आई थी। उसके मुतनासिब आज़ा पर मुंढे, चुस्त कपड़े और खूबसूरत चेहरे को देखकर किसी को उस पर शक करने की हिम्मत नहीं हो सकती थी। बाहर आकर वो दोबारा उसी सोफे पर ढेर हो गई। ज्ञानी ने पुश बटन दबाया तो वही बदशक्ल हबशी अंदर दाखिल हुआ। ये पार्सल भाटिया को भेज दो। उसने बासु की लाश की तरफ इशारा किया। आने वाले ने सर झुकाया और बाहर निकल गया। उसने मुझे और ओमा को अपने पीछे आने का इशारा किया। आओ चलें। ज्ञानी के अपनी जगह से उठते ही वही खला दोबारा नमूदार हुआ। उससे गुजरकर जैसे ही हम तीनों दूसरे कमरे में पहुंचे, दीवार अपनी जगह वापस आ गई। उस लम्हे मुझे उन दोनों से घिन महसूस हो रही थी। खुदा ही जानता था कि किस तरह मैंने वो जानलेवा घड़ियां गुजारी। दूसरे कमरे में हमें पहुंचे बमुश्किल चंद मिनट ही गुजरे थे जब एक खूबसूरत वेट्रेस ट्रॉली धकेलती अंदर दाखिल हुई। ट्रॉली पर शराब की मुख्तलिफ बोतलें और ग्लास बड़ी नफासत से सजाकर रखे गए थे। वेट्रेस ने मेज पर ग्लास सजाए और 3 जाम तैयार कर दिए। पहले उसने ज्ञानी को और फिर ओमा को जाम पेश किए, लेकिन जब मेरी बारी आई तो मैंने इनकार कर दिया। तो तीनों ने इस तरह मेरी तरफ देखा जैसे मैं किसी दूसरी दुनिया का बाशिंदा हूँ। उनके पूछने से कबल मैंने कह दिया मैं शराब नहीं पीता। ओमा ने कंधे उचकाए, हैरत है। ज्ञानी आत्मा सिंह ने मेरे कुछ कहने से पहले वेट्रेस को इशारा किया, तुम जाओ। वो उल्टे पांव बगैर आवाज पैदा किए दरवाजा बंद करके निकल गई। मैं बावजूद कोशिश के अपनी नफरत न छुपा सका।
حیرت کی کیا بات ہے اوما دیوی؟ وہ بولی اس پیشے میں ایسے لوگ نہ دیکھے نہ سنے۔ گیانی اس دوران ہم دونوں سے لا تعلق شغل میں نوشی میں مصروف تھا۔ میں نے کہا میرا خیال ہے آج کے بعد شاید تم اپنا خیال بدل لوگی۔ میں نے یہ فقرہ کچھ ایسا چبا کر کہا تھا کہ اوما محسوس کیے بغیر نہ رہ سکی۔ ممکن ہے اس نے کچھ کہنا چاہا ہو لیکن گیانی کی موجودگی نے اسے مانے رکھا۔ میں نے گیانی کو مخاطب کیا اگر اجازت ہو تو باس میں چلا جاؤں؟ وہ بولا ٹھیک ہے، ہم رات کو دوبارہ ملیں گے، ہوٹل میں ہمارے ساتھ ہی ڈنر کرنا۔ اس نے بڑے اطمینان سے کہا اور میں شکریہ کہہ کر باہر نکل آیا۔ کل رات سے اب تک کی مسلسل بھاگ دوڑ نے مجھے خاصا تھکا دیا تھا۔ مجھ میں ایک لمحے کے لیے بھی مزید کوئی رسک لینے کی تاب نہیں تھی۔ کم از کم ان حالات میں اپنے دوستوں سے رابطہ پیدا کرنے کی عیاشی کا متحمل ہونے سے تو رہا۔ میں جسمانی طور پر تو زیادہ نہیں، روحانی طور پر البتہ ضرور خود کو مکمل تھکا ہوا محسوس کر رہا تھا۔ میری آنکھوں نے جو کچھ تھوڑی دیر پہلے دیکھ لیا تھا وہ شاید میں کبھی بھلا نہ پاؤں۔ بار بار ایک ہی سوال مجھے کچوکے دے رہا تھا، کہاں جاؤں؟ پھر ایک سمت دل و دماغ نے مشترکہ رہنمائی کی، ماتا جی اور امرت کور کے پاس۔ ہاں، اس ذبح خانے میں وہ دو پناہ گاہیں مجھے ہر صورت میسر تھیں، معصوم اور متبرک پناہ گاہیں جو بدقسمتی سے اس شیطان سے متعلق ہی تھیں، لیکن اس سے بالکل الگ تھلگ، بالکل علیحدہ۔ اور یہ سوچتے ہی میں نے گھر کا رخ کیا۔ چوکیدار نے مجھے دیکھتے ہی دروازہ کھول دیا۔ شاید اب وہ مجھے اچھی طرح پہچاننے لگا تھا۔ میں ڈرائنگ روم سے گزر کر سیدھا مکان کے عقبی حصے میں پہنچ گیا۔ حسب معمول اس نہنگ سکھ نے جس کی یہاں ڈیوٹی تھی ماتا اور امرت کور کو میری آمد سے آگاہ کیا اور اجازت ملنے پر مجھے اندر لے گیا۔ مہر و وفا کی دونوں پتلیاں مجھے دیکھتے ہی لپک کر میرے قریب آ گئیں۔ پاؤں لاگو ماتا جی۔ میں نے جھک کر ان کے پاؤں چھوتے ہوئے پرنام کیا۔ میرا امرجیت، میرا شیر کہہ کر ماتا نے مجھے اپنی آغوش میں سمو لیا۔ اس تقدس مآب آغوش میں پہنچتے ہی مجھے ایک طمانیت کا احساس ہوا اور یوں لگا جیسے میرے وجود کے گرد لپٹا سارا بوجھ اتر گیا ہو اور میں ہلکا ہو کر اڑنے لگا ہوں۔ میرا ویر کہتے ہوئے امرت کور کے چہرے پر بھی انبساط سے سرخی پھیل گئی۔ ماتا تو لنگر پانی کا بندوبست کرنے چلی گئیں، امرت کور وہیں میرے پاس بیٹھی رہی۔ آج اس کی جھجک کافی حد تک ختم ہو چکی تھی۔ دوران گفتگو جب کبھی اس کا دوپٹہ سر سے سرکنے لگتا وہ دوبارہ سلیقے سے اپنا سر ڈھانپ لیتی۔ آپ کے ماتا پتا کیسے ہیں؟ بہن بھائی، گھر بار، ڈھور ڈنگر؟ یہی تھے وہ روایتی سوالات جن کا سامنا مجھے بار بار کرنا پڑ رہا تھا۔ میں اس کے ہر سوال کا جواب اپنی دانست میں تسلی بخش طریقے سے دیا کرتا تھا، لیکن ہر پہلے کے بعد دوسرا سوال وہ متجسس ہو کر کرتی تھی۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ میرے متعلق بہت کچھ سوچنے لگیں، اس لیے میرے جوابات بھی مختصر ہوتے تھے۔ ماتا جی بھوجن لے آئیں تو نہ چاہتے ہوئے بھی میں نے تھوڑا بہت کھا لیا، حالانکہ گزشتہ واقعات نے میری نیند ہی نہیں بھوک پیاس بھی مجھ سے چھین لی۔ ذرا دم لے لے بیٹا۔ بھوجن کرنے کے بعد ماتا جی محبت بھری نظروں سے میری طرف دیکھنے لگیں۔ شاید انہوں نے میرے چہرے پر تھکاوٹ کے آثار پہچان لیے تھے۔ جسمانی نہ صحیح روحانی طور پر تو ہم ایک دوسرے سے گہرا تعلق قائم کر چکے تھے اور میں نے بھی ان لمحات کو غنیمت جانا۔ سستانے کے ارادے سے لیٹ گیا۔ امرت کور بیچاری کا جی نہیں بھرا تھا اور ابھی بہت سی باتیں کرنا چاہتی تھی، لیکن مجھے لیٹتے دیکھ کر اس نے بھی میرے آرام میں مخل ہونا گوارا نہ کیا اور بادل نخواستہ باہر چلی گئی۔ کمرے کے ایک کونے میں بچھی ہوئی بان کی چارپائی پر لیٹا میں دن بھر کے واقعات کو کریدنے کی کوشش کرنے لگا، اور یہ شاید اسی ماحول کی کرامت تھی یا وہ روحانی سکون جو مجھے ہمیشہ یہاں آ کر نصیب ہوتا تھا کہ میں جلد ہی نیند کی آغوش میں سما گیا۔ وہی گہری نیند مجھے لوریاں دینے لگی تھی جو چپکے آخر مجھے یہاں سے نکال کر پوربی پاکستان میں لے گئی۔ میرا پوربی پاکستان مجھ سے چھن رہا تھا، اپنے پرائے ہو رہے تھے، محبتیں اپنا اثر کھونے لگی تھیں۔ ہم سب جو ایک ہی وقت میں شہید تیتو میر اور سید احمد شہید کے سپاہی تھے، ہم نے سنہرے ریشے اور روپہلے خوشے سے محبتوں کے ایوان سجائے تھے، ایک دوسرے پر اپنا حق تسلیم کرنے کا آسمانی معاہدہ کیا تھا۔ ہمارے دل ایک ساتھ دھڑکتے تھے، پھر یکایک یہ کیا ہو گیا؟ نفرتوں کی یہ فصل کس نے بوئی اور کسے کاٹنی پڑی؟ کون زہریلے لوگ تھے وہ جن کے سانسوں نے ہماری مقدس ہواؤں کو ڈسا؟ کس نے محبت سے مہکتی فضاؤں میں بدگمانی کا زہر گھولا؟ کس نے آنن فانن صدیوں سے ایک لڑی میں بندھے ایک رشتے سے پہچانے جانے والوں کو ایک دوسرے کے خون کا پیاسا بنا دیا؟ اس زہر کا تریاق کیا کوئی نہ تھا؟ اس سنگچور کے ڈنک پر رکھنے کے لیے زہر مہرے کا کوئی منکا کسی کا نصیب نہ تھا؟ کوئی مسیحا ایسا نہ تھا کہ آنے والے عذابوں کی بشارت دے کر زخمی چاہتوں پر پھاہا رکھ سکتا؟ تجدید محبت کی کوئی صورت کسی کو یاد نہ تھی، بھولے عہد بسرے پیمان کسی نے کسی کو یاد نہ دلائے۔
خدایا یہ کیسا اندھیر مچ گیا تھا، کوئی یوں بھی اپنی پہچان بھلاتا ہے، کوئی یوں بھی ایک دوسرے سے بچھڑتا ہے۔ فلک نے کبھی پہلے بھی محبتوں کے ایسے جنازے اٹھتے دیکھے، عہد نامے یوں بھی کبھی ٹوٹے تھے، یہ عقدہ کبھی کسی پر نہ کھلا، کئی سر مراقبوں میں جھکے، کسی پر کشف نہ ہوا، بس سب کھڑے منہ دیکھا کیے اور زمانہ قیامت کی چال چل گیا۔ دھان کے لہلہاتے کھیتوں سے کرود کی ایسی آگ اٹھی کہ لہریں مارتے دریا بے آب و گیاہ خشک صحراؤں میں بدل گئے۔ ہر طرف نفرت تھی، نفرت، مار ڈالو، جلا دو، بھسم کر دو۔ پنجابی ہمارا دشمن ہے، پٹھان نے ہمارا خون پیا ہے، بلوچ ہمارے خون پسینے پر عیش کر رہا ہے، سندھیوں نے ہمارے خون سے اپنی زمینوں کو سیرابی بخشی ہے۔ ہر طرف یہی ایک شور تھا، چہار عالم میں یہی آواز گونج پیدا کر رہی تھی۔ کیا بچے کیا بڑے، سب کے ذہنوں میں ایک ہی سودا سمایا تھا، بنگلہ دیش۔ خواہ اس کی تعمیر میں تخریب کاری کی کوئی صورت بھی کار فرما رہی ہو، سب باولے ہوئے جا رہے تھے۔ ملک دوستوں کی لاشوں کو نشان عبرت بنا کر وہ چوراہوں میں لٹکا دیتے، ان کے چہرے مسخ کر دیے جاتے۔ جب کبھی فوج شرپسندوں کے خلاف حرکت میں آتی، ساری دنیا میں ہاہاکار مچ جاتی، نہتے شہریوں پر گولیاں چل رہی تھیں، بے گناہ لوگوں کا قتل عام ہو رہا تھا، عزتیں لٹ رہی ہیں جیسی زہریلی سرخیاں دنیا بھر کے اخبارات کی زینت بن جاتی۔ طوفانوں کے ہاتھوں اجڑنے والے، سیلابوں کے ہاتھوں تباہ و برباد ہونے والوں کے لیے تو کبھی کسی کا دل نہ پسیجا، سوائے بین الاقوامی خیرات کے، اور کچھ ان کے حصے میں نہ آیا۔ انسانی ضمیر نے سوائے چند بوسیدہ کپڑوں اور مضر صحت دالوں کے اور کوئی شے ان بد نصیبوں کو دینی گوار نہ کی۔ لیکن جب انہوں نے سنگرام کا نعرہ بلند کیا، جب وہ اپنے بھائیوں کے خون کے پیاسے ہونے لگے، دیکھتے ہی دیکھتے ان کے ہمدرد محاذوں کا سلسلہ وسیع سے وسیع تر ہونے لگا۔ مخصوص نظریات کے حامل، اپنے ضمیروں کا سودا چکانے والے دانشوروں کی فوج ظفر موج ان کی مدد کو امٹ پڑی۔ ایئر کنڈیشنڈ کمروں میں بند نازک مزاج کروڑ پتی سانپوں نے اپنا اپنا زہر اگلنا شروع کر دیا۔ دشمن کے کامیاب سفارتکاروں نے خزانوں کا منہ کھول دیا، رو کی تربیت یافتہ فاحشاؤں نے بڑے بڑے پارساؤں کے بخیے ادھیڑ ڈالے۔ انہوں نے بلا تمیز ملک و ملت، دنیا کے کونے کونے میں پہنچ کر اپنے مطلب کے لوگ ڈھونڈے، انہیں تن من دھن کی نظر گزاری، ان کے پوپلے منہ میں اپنے بھیانک عزائم کی شوگر کوٹڈ گولیاں انڈیلیں اور انہیں اپنے مقصد کے لیے تیار کیا۔ مقامی سفارت خانہ انہیں پروگرام دیتا اور وہ دل و دماغ کے دروازے بند کر کے اس پر عمل کر دیتے۔ پروپیگنڈا بڑا مؤثر ہتھیار ہے اور اس کا استعمال ان سے زیادہ اور کون جان سکتا ہے جن کی سیاست اور سفارت کی بنیاد ہی مکاری اور دجل اور فریب پر رکھی گئی ہو۔ اس کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمارے پاس تھا ہی کیا؟ صفائیاں، اور وہ بھی بلا جواز، بے مقصد لا حاصل۔ کس کے پاس مہلت تھی کہ ہماری عقل کے بادام توڑوانے کے لیے اپنا سر پیش کر دے؟ لوہے کو لوہے سے کاٹا جاتا ہے، جادو کا توڑ اس سے بڑا جادو ہے۔ جب ایک پہلوان دوسرے کی گردن میں اڑنگا لگا لے تو دوسرے کی فصاحت اور بلاغت وہاں کچھ کام نہیں آتی، وہاں تو داؤ کا توڑ داؤ سے کرنا پڑتا ہے۔ دشمن نے ترپ کی چال چلی تھی، اس کے نہلے پر صرف دہلا چل سکتا تھا، باقی سب بیکار تھا۔ قریباً 3 گھنٹے تک میں نے لاشعور کا یہ عذاب بھگتا، تب آنسا امید کی ایک ننھی سی کرن بن کر میرے خوابوں میں آ جگمگائی۔ وہ مجھ سے ایک ہی بات کہتی رہی، میں جگنو کی روشنی ہوں، تم ننھا سا ٹمٹماتا دیا ہو، ہوا کا معمولی تھپیڑا ہی تمہارا بھرم توڑ دے گا۔ میں نے اسے ہمیشہ ایک سا جواب دیا، اور یہ تھی بھی حقیقت۔ آنسا، عثمان، چاچا چاچی اور ایسے ہی دوسرے لوگوں کی حیثیت ہی کیا تھی؟ انہیں تو اپنی بقا کی فکر دامنگیر تھی۔ وہ لوگ تو کسی فطری تقاضے کے تحت محض اپنا وجود برقرار رکھنے کے لیے ایک مشترکہ دشمن کے خلاف صف آرا تھے۔ ان کی صف بندی کے پیچھے کوئی منصوبہ بندی نہیں تھی، کوئی واضح مقصد نہیں تھا۔ ان کے عزائم ناقابل تسخیر، ان کی نیتوں پر فرشتے گواہ، ان کی جرتوں کو سلام، ان کے ولولے ایمان افروز۔ لیکن ان سب کچھ کے باوجود وہ صرف مدافعت کر رہے تھے، صرف مدافعت، اور وقت کے تقاضے کچھ اور تھے۔ وہاں ایگریشن درکار تھی۔ اپنی ہمتوں کی قلعہ بندیوں میں مورچہ زن ہو کر آخر وہ کب تک چڑھتی آندھیوں کے سامنے سینہ سپر ہوتے؟ دشمن کو آگے بڑھ کر محاصرے کی حالت سے نکل کر منہ توڑ جواب دینے کی ضرورت تھی، لیکن ہائے رے ہماری امن پسندی، تو نے ہمیں کہیں کا نہ چھوڑا۔ جگنو اور دیے کی اس لڑائی کا اختتام بہرحال میری نیند کھلنے پر ہوا۔
लाशऊर ने मेरी जंजीरें शऊर को थमाई और मैं मरती मारती दुनिया में वापस आ गया, जहां कमरे के एक कोने में रखी मेज पर टेलीफोन की घंटी बज रही थी। अमृत कौर ने आकर फोन अटेंड किया। हेलो, वीर जी तो सो रहे हैं, उसने शायद यही 2 फिक्रे फोन पर कहे। दूसरी तरफ से होने वाली गुफ्तगू पर हूं हां करने के बाद उसने फोन बंद कर दिया। मैंने भी इस असना में करवट बदल ली। कई घंटों की नींद ने ज़हनी और जिस्मानी तनाव खासी हद तक कम कर दिया था। अमृत कौर ने मेरी आंखों में बराह रास्त झांका। मैं चाय ले आऊं आपके लिए? मैंने कहा हाँ, पहले मैं नहाऊंगा, और ये कहकर मैं बाथरूम में घुस गया। और जब नहा कर बाहर निकला तो दोनों माँ बेटियां मेरा इंतजार कर रही थीं। चाय बनाकर उन्होंने पास ही रखी थी। मुझे देखते ही अमृत कौर चाय बनाने लगी और माँ जी प्यार भरी नजरों से मेरे चेहरे के नशिब फराज में गुम हो गईं। फिर बोली, बेटे के दिल में अभी कोई तरद्दुद बाकी है? माँ से अपना सीना कब तक छुपाओगे? मैंने कहा नहीं नहीं माता जी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ये कहते ही मैंने उनके चरणों में माथा टेका। उन्होंने प्यार भरा हाथ मेरे जिस्म पर फेरा। मैं खड़ा हो गया और सलाम करके उनसे रुखसत हो गया। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।